सबसे पहले आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप तमाम लोग खैरियत से होंगे। क्या वलियों से मदद मांगना शिर्क है? पहले आप ये वीडियो देखिए, फिर कुरान की आयत देखते हैं। मुसीबत टाल देना काम किसका, गौसे आज़म का। Wake up to reality. अब सुनो कुरान क्या कहता है। कुरान की एक आयत है, सूरह अल-हज आयत नंबर 73। अल्लाह तबारक व तआला ने इस कुरान में कहा है कि तुम जिनको अल्लाह के सिवा पुकारते हो, चाहे वो वली हो चाहे कोई भी हो, जिनको भी तुम अल्लाह के सिवा दूसरों से मदद मांगते हो, दूसरों को पुकारते हो, वो एक मक्खी भी पैदा नहीं कर सकते। Wake up to reality. कुरान के बुतों की मसम्मत कर रहा है, अपने वलियों की नई आयत किताब कहाँ से शुरू होता है? पारा नंबर 17 ये जो आयत उन्होंने पढ़ी है, सूरह हज आयत 73 है। अल्लाह यहाँ से कलाम शुरू फरमा रहा है, या अय्युहन नास, अय लोगों। जब अल्लाह मोमिनों से खिताब करता है तो क्या फरमाता है? या अय्युहल लज़ीना आमनू, ऐ ईमान वालों। और जब काफिरों से मुखातिब होता है तो क्या फरमाता है? या अय्युहन। तो किससे कहा जा रहा है? काफिरों से। इसको याद रखिए, कुरान कहता है या अय्युहन नास दुरिबा मसलुन फस्तमिऊ लहू। अय काफिरों, तुम्हारे लिए एक मिसाल बयान की जा रही है, जरा गौर से कान लगाकर सुनो। अल्लाह काफिरों से कह रहा है, काफिरों हम तुम्हें एक मिसाल दे रहे हैं समझाने के लिए, अपने कान लगा के सुनो। इन्नल लज़ीना तदूना मिन दूनिल्लाह, तुम अल्लाह को छोड़कर जिसकी इबादत करते हो। तदूना के मायने हर जगह पुकारना नहीं होता, इबादत करना होता है। और ये जाहिलों ने क्या नाम सिर्फ एक ही तर्जुमा लिया। कौन सा तर्जुमा? तुम जिनको अल्लाह के सिवा पुकारते हो। अब अल्लाह के सिवा किसी को भी पुकारे मुशरिक हो जाएंगे, तो कल अपने बाप को मत पुकारना, मुशरिक हो जाएगा वरना। अब एक और हदीस सुना देता हूं, ये फतवा भी सहाबी का लो एक, और फतवा भी बुखारी में मौजूद है। हम जज्बात में नहीं फतवे देते, हम हदीस कुरान की रोशनी में फतवे सुनाते हैं। ये सही बुखारी जो इन्हीं की आंखें छपी, बुखारी की जिल्द नंबर 3 बाब नंबर 1033 अल्लाह ताला अन्हु से, अब्दुल्लाह इब्न उमर से। ये साहबी रसूल है और हदीस के बहुत बड़े रावी है, फारूक आजम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के साहबजादे हैं। वो कहते हैं यरहुम शिरार खल्क़िल्लाह, अल्लाह की मखलूक में सबसे बदतरीन लोग खारजी है। तो बदतरीन क्यों है? आगे वजह बताते हैं। जो आयतें काफिरों और बुतों के बारे में आई वो मुसलमानों और मोमिनों पर फिर करते हैं कम वक्त। अब्दुल्लाह इब्न उमर क्या कहते हैं कि खारजी बदतरीन मखलूक है, और बदतरीन इसलिए है कि जिन आयतों का ताल्लुक मुशरिकीन से है, कुफ्फारों से है, उनके माबूदों और बुतों से है, वो ऐसी आयतें मोमिनों पर और सालिहीन पर फिट करते हैं। अब ये जो वीडियो आपने देखी है, इस वीडियो के अंदर आपने सुना कि वो किस तरह से कुरान से ये साबित कर रहे हैं कि अल्लाह ताला जो मुखातिब कर रहे हैं कि मेरे अलावा किसी की इबादत नहीं करनी, मेरे अलावा किसी को नहीं पूजना, किसी को सजदा नहीं करना, किसी से मदद नहीं मांगनी, तो वो सिर्फ और सिर्फ काफिरों को कहा जा रहा है। क्योंकि जब वो कलमा गो की बात करते हैं अल्लाह पाक, तो वो बात करते हैं इस तरीके से कि ए ईमान वालों, ठीक है। और जब अल्लाह ताला बात करते हैं उन मुशरिकों से जो अल्लाह के सिवा लोगों से, दूसरे लोगों से मदद मांगते हैं या बुत परस्ती का शिकार है या कब्र परस्ती का शिकार, खैर कब्र परस्ती तो ये बीच में ऐड ही नहीं कर रहे, तो वो अल्लाह ताला किस आवाज में या किस लहजे में या किन अल्फाजों का अल्लाह ताला चुनाव कर रहे हैं कि ए लोगों, ये किस तरह से अपनी आवाम को गुमराह कर रहे हैं। ये इस चीज का फिर क्या जवाब देंगे कि अल्लाह ताला ने तो कुरान में ये भी फरमाया कि ईसा और उनकी माँ वो तुम्हारे ना अच्छे के जिम्मेदार है ना बुरे के, यानी कि ना ही तो वो तुम्हें नफा पहुंचा सकते हैं ना ही तुम्हें नुकसान पहुंचा सकते हैं, क्योंकि वो खुद रोटी के मोहताज हैं। अब ये मौलवी या मुफ्ती इस हवाले से क्या बताएगा, क्योंकि इनका काम है डंडी मारना। अब इस चीज में भी ये डंडी मार के दिखाया ना कि जब हजरत ईसा अलैहिस्सलाम जो कि कुल अज़म पैगंबर हैं, जब वो हमारे नफे या नुकसान के मालिक नहीं है, जिम्मेदार नहीं है, वो हमारी मदद नहीं कर सकते, वो रोटी के मोहताज हैं, नींद के, भूख के, प्यास के मोहताज हैं, तो ये किन वलियों की या किन लोगों की बातें करते हैं कि हमारे जो वली हैं वो 40-40 साल तक उन्होंने एक वजू से जो है वो तमाम नमाजें अदा की हैं, 20-20 साल से उन्होंने कुछ खाया नहीं है। तो ये जो लोग हैं, ये कौन है जो कि पैगंबरों से भी बहुत ज्यादा प्रोमिनेंट है, क्योंकि पैगंबरों को तो भूख भी लगती थी। उन्होंने तो खुद के बारे में कभी क्लेम नहीं किया कि हम जो है वो भूखे भी रह सकते हैं, हम प्यासे भी रह सकते हैं, सालों साल रह सकते हैं। पाक पैगंबर अलैहिस्सलाम के मौतबर अल्फाज हैं कि अगर मैं भूखा रहता भी हूं तो मुझे अल्लाह जन्नत से खिलाता है, मुझे अल्लाह अपने हाथ से खिलाता है, लेकिन तुम लोगों को उन चीजों का शऊर नहीं है, यानी कि खाते तो वो भी हैं। तो ये तो पैगंबरों से भी अफजल है, बहुत मोतबर है पैगंबरों से। अगर इश्क में कोई सुन्नी झूमता है डीजे लगा करके तो इंशाअल्लाह वो भी सवाब पाएगा। सवाब पाएगा, कब्र की मिट्टी चाटने का सवाब पाएगा, कब्र पे सजदा करने का सवाब पाएगा, अल्लाह के साथ शिर्क करने का सवाब पाएगा, और नौज बिल्लाह सवाब कौन देगा? शैतान। अबे अगर पूरे साल नहीं भी झूमता, एक दिन तो झूम ले। पूरे साल जो नमाज ना पढ़े वो सवाब पाएगा, पूरे साल जो अल्लाह की इबादत ना करे वो सवाब पाएगा, जो रोजा ना रखे, जो अल्लाह के काम पूरा ना करे वो सवाब पाएगा। हाँ, जो डीजे पे नाच लेगा उसको 101% सवाब मिल जाएगा बकौल इस कम बखत के। ये क्या हो गया? ये क्या सुन रहा हूँ मैं? बात आ गई, आला तो सरकार ने लिखा है झूमना इश्क़ रसूल में, नबी की नात सुन करके मोहब्बत रसूल में बहुत बड़ी सादत है। चल झूठा। 1,25,000 साहबा क्या कभी इश्क़ रसूल में झूमे? क्या कभी ढोल नगाड़े बजाए? या साहबा इकराम ने कभी ऐसा दावा किया? बात तो सही है। और अगर खुदा की बारगाह में वो एक दिन का झूमना कबूल हो गया, कसम खुदा की सारी इबादतों पे भारी है।
اگر یہی دین ہوتا تو کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمیں یہ تعلیم نہ دیتے کہ تم بھی ناچو؟ اپنے صحابہ کو کہتے، اپنے اہل البیت کو کہتے کہ تم بھی جھومو. ابے قبر پجاری جاہل، دین تو یہ ہے کہ اللہ کی اطاعت کرو اور نبی علیہ السلام کے طریقے پہ چلو. بے شک. اور شیطان، ان جیسے شیطان ملعونوں سے بچو جو ممبر پہ بیٹھ کے ڈی جے پہ ناچنے گانے کی ترغیب دلا رہے ہیں سارے قبر پجاری کے لیے. کبھی حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے، حضرت موسیٰ علیہ السلام نے، یا ہمارے پاک پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ کلیم کیا کہ میں تم لوگوں کو قبر میں بھی بخشواؤں گا، تم جیسے مرضی اعمال کرو، تم جو ہے وہ ڈی جے پہ ناچتے رہو، تم جو ہے وہ قبر پرستی کرتے رہو، پیروں کو پوچھتے رہو، چومتے رہو، لیکن میں تمہیں بخشواؤں گا. کبھی کسی قرآن میں ایسا جو ہے وہ کوئی آیت یا کوئی سورہ آپ نے سنی ہو کہ جس میں اللہ تعالیٰ نے کہا کہ تم جو مرضی کام کرتے رہو، کیونکہ میں نے جب تمہیں بول دیا کہ تم ایمان والے ہو تو پھر تم جو مرضی کچھ کرو تمہیں معافی ہے؟ کیا یہ پاک پیغمبر کی تعلیمات ہے؟ قبروں کو چومنا، چاٹنا، سجدہ کرنا، مجاور بن کے بیٹھنا قبروں کو، ایسے آپ نے محل بنایا ہوا ہے. ایک غریب آدمی جس کے پاس جھوپڑ کے پیسے بھی نہیں ہے کہ وہ چھت ڈلوا لے، بارش میں بھیگ بھیگ کے ان کی جان نکلی جاتی ہے، بچیوں کی شادی نہیں کر سکتے، جہیز جیسی لعنت اکٹھے کرنے کے پیسے نہیں ان کے پاس، اور تم لوگوں نے ایک معمولی سے بندے کی قبر کو محل بنایا ہوا ہے، اور پھر لاکھوں کروڑوں کی ڈونیشنز ہر سال ان کے عرسوں کے حوالے سے تم لیتے ہو. تو کیا یہ میرے نبی کے دین کا حصہ ہے؟ کیا یہ اللہ تعالیٰ نے نبی علیہ السلام کو دین سکھایا، بتایا، جو کہ یہ آج تم ممبر رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بیٹھ کے لوگوں کو گیمیں ڈال رہے ہو؟ اس کے بارے میں تم لوگوں کا کیا کہنا ہے؟ اس چیز کا بھی ذرا جواب دو نا. کیا پاک پیغمبر نے قبروں کو چومنا، چاٹنا، مجاور بن کے بیٹھنا، رنگ لگانا، لکھائیاں کرنا، عیدگاہ بنانا یا عرس منانا، ان تمام چیزوں سے منع نہیں فرمایا تھا؟ قبروں کو پکا کرنے سے منع نہیں فرمایا تھا؟ اس کے بارے میں پھر کیا اوپینین ہے؟ یا پھر ان حدیثوں کو غلط کہہ دو، حدیثوں کی کتابوں سے جو ہے وہ اعلان برات کر لو، یا پھر اپنی بکواسوں سے اعلان برات کر لو. نہ جانتے ہیں ہم ہیں تمہارے کتے، بات تو صحیح ہے. ہم اس کو چیر دیں گے، ہم اس کو چیر دیں گے، دشمن ہے جو تمہارا. اچھا یا اعلی حضرت، حضرت یا اعلی حضرت. باولا کتا یعنی پاگل کتا، میڈ ڈوگ. تو اگر کسی کو پاگل کتا کاٹ جائے، کتا تو میں مشہور ہوں، سگے مدینہ تو میرا لقب ہے، لقب یہ میں نے خود لیا ہے، لقب کسی نے دیا نہیں. جی کبھی لائی مت بٹانا ہے. 11 بار یہ درود شریف، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و آلہ و علی نوح نبیک، سلام علی نوح فی العالمین، انا کذالک نجزی المحسنین. اس کے بعد تیسرا کلمہ کلمہ تمجید 11 بار پڑھیے. اس کے بعد پھر 11 بار وہی درود شریف پڑھیے. یہ سب پڑھ کر چکنی مٹی کو جو پانی سے گوندھ کر رکھا ہے اس پر دم کر لیجئے، اور اس کی 7 گولیاں بنائیے اور وہ گولیاں 7 نابالغ بچوں کو دیجئے. پھر ہر بچے سے ایک ایک گولی لے کر زمین پر مار کر توڑ دیجئے. ایسے ایک سوال ہے، اگر وہ گولیاں نہ دے، بچے توڑ دیں، کھیل لیں، کھا لیں، اور وہ لے کے گولیاں بھاگ جائیں، تو پھر کیا ہوگا؟ اگلا ٹوٹکا بھی بتا دو نا کہ اس کے بعد کیا ہوگا. اس کے بعد میں بتاتا ہوں. گولیاں لے کے بچے بھاگ جائیں گے، ان کے پیچھے یہ دوڑیں گے، ٹھیک ہے، بچے گولیاں توڑ چکے ہوں گے، بھاگ چکے ہوں گے، یا بچے ان کے پکڑ میں نہیں آئیں گے کیونکہ یہ نہیں بھاگ سکتے، اتنے چبل لوگ ہیں. اس کے بعد اینڈ کیا ہوگا؟ وہ بندہ فوت ہو جائے گا جس کو کتے نے کاٹا. یہ عمل 3 دن تک جاری رکھیے، انشاءاللہ تعالی مریض صحت یاب ہو جائے گا. شاباش بیٹا. ایک ایسے نمازی آدمی سے جو سگریٹ بیڑی وغیرہ کا عادی نہ ہو، میں سگریٹ وغیرہ نہ پیتا ہوں، اور نہ ہی تمباکو والا پان کھاتا ہوں. 1.25 پاؤ سوجی کا حلوہ اس سے تیار کروائیے. حلوہ تیار کرنے سے قبل اس کو وضو کروا لیجئے، اور اس حلوے کا ثواب حضرت سیدنا اویس قرنی علیہ رحمت اللہ الغنی کی روح مبارک کو ایصال کیجئے. انشاءاللہ تعالی مریض باولے کتے کے کاٹے کے اثرات سے محفوظ رہے گا. تیرا کیا ہوگا کالیا؟ ڈاکٹر لوگوں کو اپنی جتنی بھی ڈگریاں ہیں یہ کتے کے کاٹنے کے علاج کے بارے میں یا کسی بھی زہریلی چیز کے کاٹنے کے حوالے سے جو انہوں نے 5-5 6-6 سال تعلیمات حاصل کی ہیں
ان کو چاہیے اپنی کتابوں کو ڈگریوں کو آگ لگا دیں اور یہ گولیاں اور حلوہ اس طرح سے یہ ٹوٹکے بنا کے اپنے مریضوں کو جو ہے شفا یاب کرائیں. اور کیا کبھی یہ ٹوٹکا باپ الیاس قادری نے اپنے کسی خاندان والوں پہ اپلائی کیا ہے؟ نہیں کیا ہوگا. نہیں کیا ہے. پتہ کیسے مجھے سمجھ میں نہیں ہے. اس لیے یہ ٹوٹکے کیے اس لیے سارا خاندان پاگلوں کا ہے, اس لیے اس کے سارے مرید پاگل ہیں. سمجھ نہیں آتی ان کو کیا کرنا ہے. نبی کیا فرما گئے ہیں, ہم کیا کر رہے ہیں. اہل بیت نے کس چیز کی قربانی دی ہے. نبی نے پیر فقیری سے منع فرمایا علیہ السلام, اور اس کے بعد ہم وہی کام کرتے پھر رہے ہیں. تو یہ پاگل پن دور کیا ہے. کاش کے وقت پہ علاج کروا لیا ہوتا نا تو آج تم سارے پاگل نہ ہوتے. اللہ تم لوگوں کو ہدایت دے, شفا دے, یا اپنے پاس بلا لے. جی